अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एडवोकेट AR सिद्दीकी। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम इंसदाद दहशत गर्दी के कवानीन और उसकी तारीख को जानने की कोशिश करते हैं। क्या आप जानते हैं कि इंसदाद दहशत गर्दी के कवानीन अचानक नहीं बन गए, बल्कि इसके बनने में 100 साल से यानी कि 1 सदी से ज़्यादा का अरसा हो चुका है। सबसे पहले बरतानिया ने अपने कॉलोनीज़ में इसको अपनाया, इंडिया, फिर इसके बाद आयरलैंड और फिर उसके बाद अपने मुल्क में 1974 में नाफिज किया। फिर पाकिस्तान ने इन लाइन विद दी बरतानिया 1997 में एंटी टेररिज्म एक्ट 97 के तहत इन कवानीन का नफाज पाकिस्तान में किया, जो आज भी नाफिज है। तो हम इसको तारीख की रोशनी में इसके डेवलपमेंट को जानने की कोशिश करते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि मेरे वीलॉग के नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलते रहे। नाज़रीन, सबसे पहले हम जाते हैं इसके बैकग्राउंड में। तो सबसे पहले पाकिस्तान यानी कि इंडो पाक में सब कॉन्टिनेंट में बरतानियन में इस इंसदाद दहशत गर्दी के कवानीन को नाफिज किया, जो कि 1919 में नाफिज किया, जो कि जलियांवाला बाग का भी जहन में आपको आता होगा। फिर रोलट एक्ट के हवाले से भी इसका जिक्र आता होगा। तो बरतानिया ने इंडियंस को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद जो बरतानिया की या इंग्लैंड की जो ग्रिप थी वो कॉलोनीज़ में कमज़ोर होना शुरू हो चुकी थी, जिसकी वजह से जो आज़ादी की तहरीकें जन्म ले रही थी या पॉलिटिकल मूवमेंट जो है अपनी तेज़ी यानी कि तेज़ हो रही थी अगेंस्ट दी यूजरपर्स या इंपीरियलिज्म। इसको दबाने के लिए बरतानिया ने सबसे पहले ये रोलट एक्ट लेकर आए, जो कि कानून के मुताबिक जो नाम रखा था उन्होंने अनार्किकल एंड रेवोल्यूशनरी एक्ट 1999 अगेंस्ट द इंडियंस, अगेंस्ट द फंडामेंटल राइट्स, अगेंस्ट द फ्रीडम ऑफ द इंडिया। अब उसमें जो बेसिक जो ब्लैक लॉज थे, वो बेसिक जो बुनियाद थी या क्रक्स था, उसमें जो उन्होंने पॉइंट्स थे, उसके तहत बगैर मुकदमे किसी इंडियंस को गिरफ्तार कर लिया जाता था। फिर उसके साथ साथ हिरासत में रख के बगैर अदालत में पेश किए, बगैर मुकदमा चलाए 2 साल तक किसी को भी महबूस रखा जा सकता था। फिर इसके साथ साथ बुनियादी हकूक़ पर पाबंदी हो गई थी। ये दरअसल रियासत की तरफ से सख्त कंट्रोल था। फिर इसके अलावा स्पेशल अदालत कायम की गई थी, जिसके वो जजेस भी खुद थे और फैसला भी इन कैमरा सारा प्रोसीड करके फैसला सुना दिया जाता था, और वो फैसले को भी आम पब्लिक नहीं किया जाता था। फिर सितम दर सितम ये कि उसके बाद अपील का राइट भी कोई नहीं दिया गया था, यानी कि एक ब्लैक लॉ था, जिसकी वजह से तमाम इंडियंस इंक्लूडिंग मुस्लिम लीग एंड कांग्रेस ने उसके खिलाफ मूवमेंट की। और फिर आपको मालूम है कि जलियांवाला वाक़या हुआ जो अप्रैल 1919 में हुआ, जो कि अमृतसर के बाग जलियांवाला बाग में एक मैं समझता हूँ सब कॉन्टिनेंट का अगर सबसे हॉरिबल किस्म का वाक़या हुआ, इंसिडेंट हुआ वहाँ पर जहाँ पर जो जनरल डायर के कहने पे सीधी फायरिंग की गई, जिसमें से सैकड़ों पाकिस्तानी इंडियंस जो हैं वो शहीद हुए और हज़ारों जख्मी हुए। बहरहाल मैं उस पर नहीं जाना चाहता, फिर बैकग्राउंड पे इस दहशत गर्दी के आना चाहता हूँ। उसके बाद सेम लॉ, क्योंकि उस वक्त जो आयरलैंड है वो भी अपनी फ्रीडम मूवमेंट पे काम कर रहे थे और अगेंस्ट द इंपीरियलिज्म को, उसको गेट रीड ऑफ दिस, वो मूवमेंट जब चला रहे थे, तो फिर यहीं से लॉ उठा के उन्होंने आयरलैंड पे इम्पोज कर दिया। और आयरलैंड का जो नाम रखा गया वो रखा गया जनाब रेस्टोरेशन ऑफ ऑर्डर इन आयरलैंड एक्ट 1922। आप यूँ समझ लें डिटो कापी उठाकर ये उन्होंने वहाँ पर इम्पोज कर दिया। तो ये इंपीरियलिज्म के जो निशानियाँ थी और ये ब्लैक लॉस थी, जिस पे तमाम जूरिस्ट इस बात पे मुत्तफिक हैं, क्योंकि बरतानिया यूजरपर था, इंपीरियलिस्ट था और उसने कब्जा किया था। उसने अपने कब्जे को बरकरार रखने के लिए टू हरास द पीपल हु आर लिविंग इन इट्स कॉलोनीज, उनको दबाने के लिए उनके राइट्स को, उनकी मूवमेंट को, उनकी पॉलिटिकल मूवमेंट को, तो ये सारे लॉस किए। बहरहाल ये इसके बाद जो 1974 में फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि इंग्लैंड ने अपने मुल्क में एक लॉ
امپوز کیا جس کا نام تھا پریونشن آف ٹیرورزم ٹیمپرری پروویژن ایکٹ 1974، اور پہلی دفعہ دنیا کی تاریخ میں اس ٹیرورزم کی ڈیفینیشن بھی کی گئی، اور پھر ٹیرورزم کو روکنے کے لیے پہلا اسٹیپ اس قانون کے مطابق لیا گیا۔ اس میں پہلی بار دہشت گردی کو باقاعدہ قانون کے ذریعے کنٹرول کیا گیا، ریاست کو غیر معمولی اختیارات دیے گئے، اس کے تحت مشتبہ افراد کو حراست میں رکھنے کا اختیار بھی دیا گیا، ملک بدر کرنے کے اختیارات دیے گئے، تنظیموں پر جو کہ ڈاؤٹ فل تھے یا ٹیرورزم میں انوالو تھے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی، ان پہ پابندی لگائی گئی۔ یہی وہ بنیاد تھی جس کی وجہ سے جو ماڈرن اینٹی ٹیرورزم لا پوری دنیا میں بنے، انکلوڈنگ پاکستان اور انگلینڈ، وہ یہ ہے۔ اس کے بعد جو اس وقت امپوز ہے انگلینڈ میں، وہ 2000 کا لا موجود ہے، ٹیرورزم ایکٹ 2000، اور اس کے تحت اس قانون میں دہشت گردی کی واضح تعریف کی گئی ہے، فنڈنگ نیٹ ورکس پر کنٹرول کیا گیا ہے، جدید سیکیورٹی اختیارات دیے گئے ہیں۔ یہ قانون آج بھی عالمی ماڈل سمجھا جاتا ہے۔ اب پاکستان میں آ جاتے ہیں، تو پاکستان نے ان لائن ود دوز انیکٹمنٹ وچ ور میڈ بائی انگلینڈ ان 74، یا اس کو ڈرائیو کر کے تو پاکستان میں اینٹی ٹیرورزم ایکٹ 1997 امپلیمنٹ کیا، اور آج تک وہی ایگزسٹ کرتا ہے، لیکن اس میں مختلف امینڈمنٹ کے ذریعے اس میں تبدیلی کی گئی ہے۔ اب اس کے جو سیلین فیچر ہے اس میں میں کہوں گا کہ اس کے تحت انسداد دہشت گردی کی عدالتیں، اسپیشل کورٹس پورے پاکستان میں ڈسٹرکٹ لیول پہ مور اور لیس کی گئی ہیں، اور اگر ڈسٹرکٹ چھوٹی ہے تو 2-3-4 ڈسٹرکٹ ملا کے ایک ٹیرورسٹ اسپیشلی ہر زون میں ضرور ہے۔ مثال پنڈی ڈویژن ہے تو وہاں پر موجود ہے، گجرانوالے میں موجود ہے، پھر لاہور میں، فیصل آباد میں، ملتان میں، یعنی کہ ڈویژن لیول پہ ضرور موجود ہے۔ اس کے تحت تیز رفتار ٹرائل کا ان کو مینڈیٹ دیا گیا، سخت سزائیں دی گئیں۔ پھر اس میں بہت سی اہم ترامیم ہوئی، دہشت گردی کی تعریف کی وسیع کیا گیا، سیکشن 6 اور سیکشن 7 جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے۔ تو یہ 6 اور 7 اس میں توازن کا مسئلہ جب پیدا ہوا تو انسداد دہشت گردی قوانین پر ہمیشہ بحث جاری رہی۔ ایک طرف قومی سلامتی کی بات ہوئی، اور دوسری طرف بنیادی حقوق کا ڈسکس ہوتا رہا کہ ان قوانین کی وجہ سے کہیں جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں جو کہ آئین میں موجود ہے وہ تو کہیں ڈسٹرب نہیں ہو رہی۔ بہرحال یہ بحث پہلے بھی چلتی رہی ہے اور آگے چلتی رہے گی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں یہ ملک کی سلامتی کے لیے ضروری ہے، لیکن ملکی سلامتی کیا کے نام پہ آپ انسانوں کے بنیادی حقوق، رائٹ ٹو اسپیچ ہے یا فریڈم آف ایکسپریشن ہے، ریٹن رائٹنگ کا ہے یا موومنٹ کا ہے، کیا آپ اس پہ ریسٹرکشن لگا سکتے ہیں؟ یہ ایک بحث ہے جو کہ پہلے بھی چلتی رہی ہے اور آگے بھی چلتی رہی۔ ہم جیسے لوگ تو بالکل فنڈامنٹل رائٹس کے دائی ہیں، اور کوئی بھی ایسے قانون یا سیکشن آف لا کو بالکل حمایت نہیں کرتے جو کسی کے شہری کے بنیادی حقوق کل کرے، اور پھر ریاست کی سلامتی کے معاملے میں جو ریاستی حکام یعنی کہ حکومت ہے وہ اپنے مفادات کے حصول کے لیے عوام کو دبائے اور ان کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں اس کو دبائے۔ تو قانون جتنا طاقتور ہوتا ہے اتنی ہی زیادہ ذمہ داری پیدا ہوتی ہے۔ تو یہ بیسکس میں نے آپ کو بیسک جو ہے ہسٹری بھی بتائی، اور جو اس وقت پاکستان میں امپوز ہے 1997 کا اینٹی ٹیرورزم ایکٹ، اس حوالے سے بھی ڈیٹیل بتایا۔ تو اگر میری یہ تمام انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ میرے چینلز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور لوگوں میں شیئر کریں، اور اگر کوئی سوال آپ کے ذہن میں آتا ہے تو کمنٹس ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ ولاگ تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔